Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, Assalamu alaikum. I am Mushtaq Shamim and you are watching BBC Badgam Broadcasting Channel. BBC देखने वाले सभी नाजरीन और व्यूअर्स का खैर मकदम है। पेश खिदमत है हमारा सिलसिलावार सेगमेंट काउंटर एनकाउंटर। आइए नाजरीन देखते हैं इस खूबसूरत और दिलचस्प सेगमेंट का ये ताज़ा शुमारा काउंटर एनकाउंटर। नाजरीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि गुज़िश्ता दिनों जम्मू कश्मीर की 3 मेन स्ट्रीम सियासी जमातों ने एक मुश्तरका इतिहाद कायम कर लिया है। इन 3 जमातों में जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस, जम्मू कश्मीर पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट और जम्मू कश्मीर जस्टिस एंड डेवलपमेंट फ्रंट शामिल हैं। इन 3 मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज ने जम्मू एंड कश्मीर पीपल्स अलायंस फॉर चेंज नाम से एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म कायम कर दिया है ताकि ये मुश्तरका इतिहाद जम्मू कश्मीर के लोगों के सियासी, समाजी, माशरती और तरक्याती मामलात का हल ढूंढ निकालने के लिए अपनी तरफ से कोशिशें शुरू कर लेगा। इत्तेहाद हाजा का दायरा सिर्फ 3 पार्टियों तक महदूद नहीं रखा गया है, बल्कि ये ऑप्शन खुला रखा गया है कि जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाली लाइक माइंडेड पार्टीज और लाइक माइंडेड पॉलिटिकल लीडर्स इंडिविजुअल हैसियत से इस इत्तेहाद का कभी भी हिस्सा बन सकते हैं। जो ही प्रेस के ज़रिए से इस इत्तेहाद का ऐलान आम और ऐलान ख़ास कर दिया गया तो श्रीनगर से लेकर जम्मू तक और जम्मू से लेकर दिल्ली तक सियासी खीमों में एक उबाल सा पैदा हो गया। अगरचे श्रीनगर से लेकर जम्मू तक और जम्मू से लेकर दिल्ली तक बहुत सारी सियासी जमातों और सियासी लीडरों को मिर्ची लगी, ताहम इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता है कि बहुत सारी सियासी जमातों और बहुत सारे सियासी लीडरों को ये नई सियासी डेवलपमेंट रास आने लगी। ये खबर मंजर आम पर आते ही मकामी और नेशनल टीवी चैनल्स पर डिबेट्स और पैनल डिस्कशंस का सिलसिला शुरू हो गया। सोशल मीडिया चैनल्स पर भी अवामी, सियासी और समाजी हलके एकदम सरगर्म हो गए, जिनमें गोइयों और रद्द अमल का बाजार भी हर तरफ गर्म हो गया। वैसे तो ये एक फितरी अमल है, ऐसा होना तो होना ही होता है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इस अमल से कुछ इंडिविजुअल्स को ज़्यादा ही मिर्ची लगने लगी। इन इंडिविजुअल्स को इतनी मिर्ची लगी कि ये लोग सोशल मीडिया पर गैर पार्लिमानी और गैर शाइस्ता ज़ुबान का इस्तेमाल खुल्लम खुला करने लगे। ये इंडिविजुअल्स इस कदर बुखला गए हैं कि उन्होंने बदजुबानी, बद इखलाकी, बद कलामी और बदतमीज़ी करने में कोई कसर बाकी नहीं रखी है। संदीप मावा नामी एक कश्मीरी पंडित जो अपने आप को डॉक्टर कहता है, जो अपने आप को सियासी लीडर कहता है, जो अपने आप को इंटेलेक्चुअल कहता है, जो अपने आप को कश्मीरी पंडितों का खैर खा बताता है, ने बदतमीज़ी और बद कलामी करने में हद ही कर दी। इस बदबख्त की बदतमीज़ी और बद कलामी से ऐसा लगता है कि ये किसी इंसान का नहीं बल्कि किसी हैवान का बच्चा है। इस बदतमीज़ की बदतमीज़ी और बद इखलाकी देखकर ऐसा महसूस हो रहा है कि संदीप मावा श्री राम की नहीं बल्कि रावण की औलाद में से है। संदीप मावा ने अपने लेटेस्ट वीडियो में एक ऐसी सियासी शख्सियत पर कीचड़ उछालने की कोशिश की जो सियासी शख्सियत गुज़श्ता 50 बरसों से आवाम की बेलूस खिदमत करने में मसरूफ़ अमल है। संदीप मावा इस कदर बौखलाहट का शिकार हो चुका है
کہ اس نے اپنے اس تازہ ویڈیو میں کہا ہے کہ حکیم محمد یاسین حزب المجاہدین کا ڈپٹی کمانڈر ان چیف رہا ہے۔ اس گندی نالی کے کیڑے کو شاید معلوم نہیں ہے کہ حکیم محمد یاسین 1977 سے لے کر آج تک سرکار کی طرف سے الاٹ کی گئی سیکیورٹی فورسز کے حصار میں رہ رہا ہے، اور سیکیورٹی حصار میں رہ کر کوئی شخص کس طرح سے غیر قانونی اور غیر آئینی حرکت کرنے کا مرتکب ہو سکتا ہے۔ سندیپ ماوا کو اس بے بنیاد الزام کا جواب دینا ہی ہوگا۔ سندیپ ماوا نامی اس ذہنی مریض نے اپنے اس تازہ ویڈیو میں یہ بھی الزام لگایا ہے کہ حکیم محمد یاسین نے اپنے دور اقتدار میں سیتاہرن سے لے کر توسا میدان سے لے کر دودھ پتھری تک کے جنگلوں کو لوٹ لیا ہے۔ میں یہاں پر اس ویڈیو کے ذریعے سے سندیپ ماوا نامی کذاب کو بتانا چاہوں گا کہ اگر حکیم محمد یاسین صاحب نے اپنے دور اقتدار میں لوٹ کھسوٹ کیا ہوتا تو وہ آج کل رینٹڈ ہاؤس میں سری نگر میں رہائش پذیر نہیں ہوتا۔ جس طرح سے بعض دوسرے سیاسی لیڈروں کے پاس سری نگر سے لے کر جموں تک اپنے مکانات ہیں، اپنی زمینیں ہیں، اسی طرح حکیم محمد یاسین صاحب کے پاس بھی سری نگر میں اور جموں میں اپنے مکان اور اپنی زمینیں ہوتی، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ سندیپ ماوا کو حکیم محمد یاسین پر لگایا گیا یہ بے بنیاد الزام ثابت کرنا ہی ہوگا۔ اگر وہ ایسا کرنے میں ناکام ہو گیا ہے تو اس کو عوامی حلقوں کے سامنے معافی مانگنی پڑے گی، نہیں تو کورٹ میں اس کو گھسیٹ لیا جائے گا۔ سندیپ نامی اس مضر سماج کاکروچ نے نہ صرف حکیم محمد یاسین کو اپنے ویڈیو میں ٹارگٹ کیا ہے، بلکہ اس نے حکیم محمد یاسین کے برادر اصغر کو بھی اس ویڈیو میں ٹارگٹ کیا ہے۔ یاسین صاحب کا برادر اصغر حکیم محمد اشرف کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہے، بلکہ وہ ایک مذہبی اسکالر، ایک خطیب اور ایک پریچر ہے۔ میں اس ویڈیو کی وساطت سے سندیپ ماوا کو کہتا ہوں کہ وہ فوراً سے پیشتر حکیم محمد اشرف کا نام لے کر اس سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لے، نہیں تو قانونی کارروائی کے لیے تیار رہے، جس قانونی کارروائی کی تمام تر ذمہ داری اور خرچہ سندیپ ماوا پر عائد ہو سکتا ہے۔ فی الحال پیپلز ڈیموکریٹک فرنٹ کی لیگل سیل نے سندیپ ماوا کے خلاف لیگل نوٹس جاری کر دیا ہے، جس میں انہیں برسر عوام معافی مانگنے، وہ تمام ویڈیوز ڈیلیٹ کرنے جن ویڈیوز میں اس نے حکیم محمد یاسین کی کردار کشی کرنے کی کوشش کی ہے، آئندہ سے اس طرح کے بیہودہ ویڈیوز بنانے سے باز رہنے، اور تو اور کسی بھی سیاسی، سماجی اور مذہبی لیڈر کی کردار کشی کرنے کی کوشش سے احتراز کرنے کی تلقین کی گئی۔ اگر سندیپ ماوا ایسا کرنے میں 24 گھنٹے کے اندر اندر ناکام رہے تو اس کے خلاف عدالت عالیہ میں 10 کروڑ روپے ہرجانے کا کیس دائر کیا جائے گا، اور اس لیگل پروسیس پر جتنا بھی خرچہ آئے گا وہ سارا کا سارا خرچہ سندیپ ماوا کو برداشت کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ میں یہاں پر تمام پنڈت سماج کو بطور خاص پنڈت سماج کی سیاسی، مذہبی اور سماجی تنظیموں کے رہنماؤں کو اپیل کرتا ہوں کہ وہ فوراً سے پیشتر سندیپ ماوا نامی اس مضر سماج کیڑے کو قابو کرنے کی کوشش کریں، نہیں تو یہ کیڑا مسلم اور پنڈت سماج کے درمیان ایک ایسی وبائی بیماری پیدا کر لے گا جس وبائی بیماری کا علاج ڈھونڈ نکالنا پھر محال بن جائے گا۔ شکریہ ناظرین، BBC کے ساتھ بنے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ BBC۔